Assalamu alaikum students. Welcome to lecture number 27 of Digital Logic and Design CS 302. लास्ट लेक्चर के अंदर हमने एसिंक्रोनियस सब काउंटर्स को डिस्कस किया था। ये लेक्चर हमारा स्टार्ट हो रहा है एसिंक्रोनियस डाउन काउंटर से। तो यहाँ पे इसकी डायग्राम मौजूद है। डायग्राम में आप देख सकते हैं कि अप काउंटर और डाउन काउंटर में जो डिफरेंस है वो जस्ट इतना है कि अप काउंटर के अंदर हमने क्यू आउटपुट को एज क्लॉक पल्स यूज किया था नेक्स्ट फ्लिप फ्लॉप के लिए, लेकिन डाउन काउंटर के अंदर जो क्यू बार वाली आउटपुट है इसको यूज किया जा रहा है एज क्लॉक इनपुट फॉर द नेक्स्ट फ्लिप फ्लॉप, और सेम केस उससे नेक्स्ट वाले फ्लिप फ्लॉप में किया हुआ है। तो इस तरीके से जो हमारा अप काउंटर था वो डाउन काउंटर में कन्वर्ट हो जाएगा, और बाकी फिनोमेना इसका सेम वही रहेगा जो कि अप काउंटर का था। सेम उसी तरीके से इसकी नेक्स्ट जो आउटपुट है वो जनरेट होगी, मतलब जो क्लॉक पल्स आएगी वो फर्स्ट फ्लिप फ्लॉप पे अप्लाई होगी, और फर्स्ट फ्लिप फ्लॉप की क्यू आउटपुट जब 0 से 1 होगी उस टाइम पे हमारे पास नेक्स्ट फ्लिप फ्लॉप पे क्लॉक पल्स अप्लाई होगी। क्योंकि क्यू आउटपुट 0 से 1 हो रही है तो इसका मतलब है कि क्यू बार आउटपुट 1 से 0 हो रही है, मतलब यहाँ पे नेगेटिव ट्रांजैक्शन हो रही है। और जैसे ये नेगेटिव ट्रांजैक्शन यहाँ पे अप्लाई होगी तो हमारे पास नेक्स्ट आउटपुट जनरेट हो जाएगी। इसकी टाइमिंग डायग्राम भी यहाँ पे मौजूद है, तो इसके अंदर आप देख सकते हैं यहाँ पे जो हमारे पास काउंट स्टार्ट हो रहा है वो स्टार्ट हो रहा है 1 1 1 से। उसके बाद जो नेक्स्ट है वो बनता है 1 1 0, मतलब 7 6 इस तरीके से आगे 5 4 3 2 1, और लास्ट में हमारे पास यहाँ पे 0 0 0 आ जाएगा। नेक्स्ट टॉपिक है फिर यहाँ पे डाउन काउंटर विद ट्रंकेटेड सीक्वेंस। तो ट्रंकेटेड सीक्वेंस में ये है कि हमारा काउंटर स्टार्ट होगा 1 1 1 से, लेकिन वो 0 0 0 तक नहीं आएगा, उससे पहले ही किसी नंबर पे रीसेट होकर दोबारा 1 1 1 हो जाएगा। जिस तरीके से अप काउंटर के अंदर हमने देखा था कि हमारे पास मोड एन काउंटर था। फॉर एग्जांपल अगर 3 फ्लिप फ्लॉप हम यूज कर रहे हैं तो उसका जो काउंट था वो 0 0 0 से लेकर 1 1 1 तक हो सकता था, लेकिन हमने प्रीवियस लेक्चर के अंदर उसे 6 पे रीसेट कर दिया था। तो जिस तरीके से हम अप काउंटर को रीसेट कर सकते हैं, सेम उस तरीके से हम डाउन काउंटर को भी रीसेट कर सकते हैं। तो यहाँ पे हमारे पास 3 फ्लिप फ्लॉप हैं। 3 फ्लिप फ्लॉप का मतलब है कि काउंट स्टार्ट हो रहा है 1 1 1 से, जिसने एक्चुअल में जाना है 0 0 0 तक। लेकिन ये काउंटर जब हमारे पास 0 1 0 तक पहुंचेगा तब हम दोबारा इसे सेट कर देंगे 1 1 1 पे। तो 0 1 0 का मतलब है कि फर्स्ट फ्लिप फ्लॉप की आउटपुट 0 होगी, सेकंड की 1 होगी और थर्ड की 0 होगी। तो ये जो फ्लिप फ्लॉप है जिसके आउटपुट 1 है इसे हम इस नैंड गेट के साथ कनेक्ट कर देंगे। वो आप देख सकते हैं कि ये जो आउटपुट है ये इस नैंड गेट के साथ कनेक्ट है, और बाकी इस नैंड गेट की जो दो इनपुट्स आ रही हैं वो क्यू बार क्लॉक पल्स वाली आउटपुट आ रही हैं जो कि इसे कनेक्ट है। तो जैसे ही ये फिर 0 1 0 पे पहुंचेगा तो ये दोबारा 1 1 1 पे सेट हो जाएगा। अप काउंटर के केस में हमने इस फ्लिप फ्लॉप को क्लियर किया था, मतलब हम यहाँ पे 0 0 0 ले आए थे। लेकिन ये चूंकि डाउन काउंटर है तो इसको हमने सेट करना है। जब हम सेट करेंगे तो हमारे पास यहाँ पे 1 1 1 आ जाएगा, और उसके बाद दोबारा से हम डाउन काउंटिंग स्टार्ट कर देंगे। नेक्स्ट फिर इसकी क्लॉक डायग्राम शो करवाई हुई है, और इसके अंदर भी सेम चीज़ है कि ये हमारे पास 1 1 1 से स्टार्ट होगा, लेकिन जैसे ही हम पहुंचेंगे 1 0 1 पे, यहाँ पे आप देख सकते हैं 0 है, यहाँ पे 1 है और यहाँ पे भी 0 है, तो ये काउंटर दोबारा से 1 1 1 पे सेट हो जाएगा और डाउन काउंटिंग दोबारा से स्टार्ट हो जाएगी। अभी तक जो काउंटर हमने देखे हैं वो एसिंक्रोनियस काउंटर थे, और एसिंक्रोनियस काउंटर में मैंने आपको बताया था कि क्लॉक पल्स एक नहीं होती, डिफरेंट क्लॉक पल्सेस होती हैं जो कि डिफरेंट फ्लिप फ्लॉप पे अप्लाई हो रही होती हैं। एसिंक्रोनियस काउंटर का एक इशू ये होता है कि हाई फ्रीक्वेंसी के ऊपर ये सही ऑपरेशन परफॉर्म नहीं करते। लास्ट लेक्चर के अंदर आपने देखा था कि जो काउंटर था वो ठीक से काउंटिंग नहीं कर रहा था हाई फ्रीक्वेंसी के ऊपर। तो इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए फिर सिंक्रोनियस काउंटर्स को यूज किया जाता है। सिंक्रोनियस काउंटर में एक ही क्लॉक सिग्नल होता है जो कि तमाम फ्लिप फ्लॉप पे अप्लाई किया होता है। जिस तरीके से आप यहाँ पे देख सकते हैं ये जो क्लॉक है यही वाला क्लॉक फर्स्ट फ्लिप फ्लॉप पे भी अप्लाई हो रहा है, और सेम क्लॉक सेकंड फ्लिप फ्लॉप पे भी अप्लाई हो रहा है। तो इस फ्लिप फ्लॉप का अगर ऑपरेशन देखें तो जो फर्स्ट जे और के इनपुट है इस पे 1 अप्लाई किया हुआ है, और इनिशियली हमारे पास फ्लिप फ्लॉप 1 की आउटपुट भी 0 होगी और सेकंड की भी 0 होगी। जैसे ही हमारे पास क्लॉक पल्स आएगी और पॉजिटिव से नेगेटिव ट्रांजैक्शन होगी तो हमारे पास फर्स्ट फ्लिप फ्लॉप की आउटपुट चेंज होके 1 हो जाएगी, और चूंकि हमारे पास यहाँ पे पहले 0 और 0 अप्लाई था तो सेकंड फ्लिप फ्लॉप की आउटपुट चेंज नहीं होगी। अब जब नेक्स्ट क्लॉक पल्स आनी है तो उसके लिए ये हो रहा है कि हमारे पास फर्स्ट फ्लिप फ्लॉप पे भी 1 अप्लाई है और सेकंड फ्लिप फ्लॉप की जे और के इनपुट पे भी 1 अप्लाई है। तो जैसे ही नेक्स्ट क्लॉक पल्स का नेगेटिव एज आएगा तो फर्स्ट फ्लिप फ्लॉप की आउटपुट 1 से चेंज होकर 0 हो जाएगी, और नेक्स्ट फ्लिप फ्लॉप की आउटपुट 0 से चेंज होकर 1 हो जाएगी। मतलब शुरू में जो हमारे पास इनिशियल स्टेट थी वो थी 0 0,
اس کے بعد ہمارے پاس فرسٹ فلپ فلاپ کی آؤٹ پٹ 1 ہوئی ہے، سیکنڈ کی 0 تھی، تو سیکنڈ چونکہ ایم ایس بی ہوتا ہے تو ایم ایس بی ہمارے پاس 0 رہے گی اور ایل ایس بی 1 ہو جائے گی۔ اس کے بعد نیکسٹ یہ ہوا کہ ہمارے پاس 1 اور 0 آ گیا۔ اس سے نیکسٹ کلاک پلس جب آئے گی تو ہمارے پاس یہاں پہ 1 آ جائے گا، اور یہ 0 چونکہ پہلے سے یہاں پہ اپلائی ہے تو سیکنڈ فلپ فلاپ کی آؤٹ پٹ چینج نہیں ہوگی، تو اس کا مطلب ہے یہاں پہ 1 اور 1 آ جائے گا۔ تو اس طریقے سے یہ آپ کاؤنٹنگ ہوگی جو کہ 0 سے سٹارٹ ہو کے 3 تک جائے گی، کیونکہ 2 فلپ فلاپ ہیں تو ہمارے پاس کاؤنٹ 3 تک ہی جنریٹ ہوگا، اور یہی چیز پھر یہاں پہ ٹائمنگ ڈائیگرام کے تھرو بتائی ہوئی ہے۔ نیکسٹ سرکٹ شو کیا ہوا 3 بٹ سنکرونیس کاؤنٹر کا۔ تو 3 بٹ میں یہ ہوگا کہ ایک تو ہمارے پاس جو کلاک ہے یہ ان تینوں فلپ فلاپ پہ اکٹھا اپلائی ہوگا، مطلب سنکرونیس کاؤنٹر کا کلاک ایک ہی ہوتا ہے۔ جو فرسٹ فلپ فلاپ ہے اس کی جے اور کے ان پٹ کو 1 کے ساتھ کنیکٹ کیا ہوا ہے۔ جو سیکنڈ فلپ فلاپ ہے اس کی جو جے اور کے ان پٹ ہیں وہ کنیکٹ کی ہوئی ہیں فرسٹ فلپ فلاپ کی آؤٹ پٹ سے، جس طریقے سے ابھی ہم نے تھوڑی دیر پہلے 2 بٹ کاؤنٹر کے کیس میں دیکھا ہے۔ اس کاؤنٹر کو اگر ہم نے 3 بٹ کاؤنٹر میں کنورٹ کرنا ہو تو یہ کرنا ہوتا ہے کہ جو یہ فرسٹ فلپ فلاپ ہے اس کی آؤٹ پٹ اور سیکنڈ فلپ فلاپ کی آؤٹ پٹ ان دونوں کو کمبائن کر کے ہم نے تھرڈ فلپ فلاپ کی ان پٹ بنانا ہوتا ہے۔ تو ان دونوں کو کمبائن کرنے کے لیے آپ یہ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ فرسٹ فلپ فلاپ کی آؤٹ پٹ ہے اور یہ سیکنڈ فلپ فلاپ کی آؤٹ پٹ ہے، ان کے آگے ایک اینڈ گیٹ لگائیں گے جس سے یہ دونوں ان پٹس کمبائن ہو جائیں گی، اور یہ اینڈ گیٹ جو ہے اس کے تھرو آؤٹ پٹ پھر جے اور کے پہ کنیکٹ ہو جائے گی۔ تو اس طریقے سے ہم 3 بٹ سنکرونیس کاؤنٹر بنا سکتے ہیں، اور اس پہ آؤٹ پٹ جنریٹ ہونے کا سیکوینس وہی ہوگا جو میں نے 2 بٹ کے کیس میں آپ کو بتایا۔ مطلب جب فرسٹ کلاک پلس آئے گی تو ہمارے پاس جسٹ فرسٹ فلپ فلاپ کی آؤٹ پٹ چینج ہوگی، سیکنڈ کی چینج نہیں ہوگی۔ اس کے بعد سیکنڈ کلاک پلس پہ ہمارے پاس فرسٹ فلپ فلاپ کی آؤٹ پٹ بھی چینج ہوگی اور سیکنڈ کی بھی ہوگی، مطلب شروع میں یہ ہمارے پاس 0 0 0 ہے، تو فرسٹ کلاک پلس پہ صرف فرسٹ فلپ فلاپ کی آؤٹ پٹ چینج ہوئی ہے۔ سیکنڈ کلاک پلس پہ سیکنڈ فلپ فلاپ کی آؤٹ پٹ چینج ہوئی ہے اور فرسٹ کی چینج ہوئی ہے۔ سیم اس طریقے سے جب نیکسٹ کلاک پلس آئے گی تو فرسٹ اور سیکنڈ دونوں کی آؤٹ پٹ چینج ہوگی، اور اسی سیکوینس کو آگے اگر ہم کاؤنٹ کرتے رہیں تو ہم 3 بٹ کاؤنٹر بنا سکتے ہیں۔ یہاں پہ پھر ٹائمنگ ڈائیگرام کے تھرو بھی وہی چیز ڈسکس کی ہوئی ہے۔ یہ نیکسٹ سرکٹ ہے پھر 4 بٹ سنکرونیس بائنری کاؤنٹر کا۔ تو جس طریقے سے 3 بٹ کاؤنٹر کے اندر ہم نے دیکھا تھا کہ ہمارے پاس جے اور کے ان پٹ فرسٹ فلپ فلاپ کی 1 کے ساتھ کنیکٹ ہے، کلاک ان چاروں فلپ فلاپس کا کامن ہوگا، تو وہی بات ہے۔ جو سیکنڈ فلپ فلاپ ہے اس کی جو جے اور کے ان پٹ ہے یہ کنیکٹ ہوگی فرسٹ فلپ فلاپ کی آؤٹ پٹ سے۔ اس طریقے سے جو نیکسٹ فلپ فلاپ ہے اس کی جو جے اور کے ان پٹ ہے اس کے لیے 3 بٹ کاؤنٹر کے اندر ہم نے سیکنڈ اور فرسٹ فلپ فلاپ کی آؤٹ پٹس کو کمبائن کیا تھا، تو سیم کیس آپ یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں کہ فرسٹ فلپ فلاپ کی اور سیکنڈ فلپ فلاپ کی جو آؤٹ پٹ ہے وہ ایز ان پٹ یوز کی جائیں گی تھرڈ فلپ فلاپ کے لیے، اور اس طریقے سے جو فورتھ فلپ فلاپ ہے اس کی ان پٹ کے لیے کمبائن کریں گے فرسٹ فلپ فلاپ کی آؤٹ پٹ کو، سیکنڈ فلپ فلاپ کی آؤٹ پٹ کو، تھرڈ فلپ فلاپ کی آؤٹ پٹ کو۔ تو وہ چیز آپ یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں کہ تھرڈ فلپ فلاپ کی آؤٹ پٹ اس جگہ پہ یوز ہو رہی ہے، اور جو اس سے پیچھے والا اینڈ گیٹ ہے اس پہ فرسٹ اور سیکنڈ فلپ فلاپ کی آؤٹ پٹس آ رہی ہیں جو کہ اس اینڈ گیٹ کے تھرو نیکسٹ اینڈ گیٹ پہ اپلائی ہو جائیں گی، اور اس اینڈ گیٹ کے آؤٹ پٹ جو ہے وہ پھر ایز ان پٹ یوز کی جائے گی فور فلپ فلاپ کے لیے۔ اس طریقے سے اگر ہم اس کے آگے ایک اور فلپ فلاپ ڈیزائن کر دیں تو اس فلپ فلاپ کی جو ان پٹ ہوگی اس کے لیے ہمیں ان چاروں فلپ فلاپس کی آؤٹ پٹ کو استعمال کرنا پڑے گا، تو اس کے لیے یہاں پہ ایک اور اینڈ گیٹ لگ جائے گا، اور یہ والی جو آؤٹ پٹ ہے یہ اس اینڈ گیٹ کے ساتھ کنیکٹ ہوگی، اور اس اینڈ گیٹ کی جو دوسری ان پٹ ہے وہ یہاں سے آئے گی، اور اس کو ہم اس فلپ فلاپ پہ اپلائی کر سکتے ہیں۔ تو اسی ٹیکنیک کو فالو کرتے ہوئے ہم جتنے مرضی فلپ فلاپ یہاں پہ ایڈ کرنا چاہیں وہ کر سکتے ہیں۔ نیکسٹ ٹاپک ہے پھر 4 بٹ سنکرونیس ڈیکیڈ کاؤنٹر۔ جس طریقے سے اے سنکرونیس کے اندر ہم نے ڈیکیڈ کاؤنٹر بنایا تھا، سیم اس طریقے سے سنکرونیس کاؤنٹر کے اندر بھی ڈیکیڈ کاؤنٹر بنایا جا سکتا ہے۔ اگر ہم 4 بٹ کاؤنٹر کو کمبائن کرتے ہیں تو اس پہ ٹوٹل کاؤنٹ ہم کر سکتے ہیں 0 سے لے کے 15 تک، لیکن ڈیکیڈ کاؤنٹر میں یہ ہوتا ہے کہ جو ہمارے پاس کاؤنٹنگ ہوتی ہے وہ 0 سے لے کے 10 تک ہوتی ہے۔ جس طریقے سے اس ٹیبل میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ فرسٹ کلاک پلس سے لے کے 10 کلاک پلس تک کاؤنٹنگ ہوگی، اس کے بعد جو کاؤنٹر ہوتا ہے وہ دوبارہ سے ریسیٹ ہو جاتا ہے۔ تو اس کا سرکٹ یہاں پہ ڈسکس کیا ہوا ہے، یہ اگر آپ دیکھیں تو 4 بٹ کاؤنٹر ہی ہے، لیکن اس کے اندر چند ایکسٹرا گیٹس اٹیچ ہیں۔ وہ جو ایکسٹرا گیٹ ہیں اس میں ایک یہ فرسٹ گیٹ ہے، ایک یہ والا اینڈ گیٹ ہے، اور اس کے بعد ایک اور گیٹ ہے۔ اگر ان 3 گیٹس کو ہم یوز کرتے ہیں تو جو ہمارا سنکرونیس اپ کاؤنٹر ہے وہ ڈیکیڈ کاؤنٹر کے اندر کنورٹ ہو جائے گا۔ تو اس سرکٹ کو میں یہاں پہ زیادہ ڈسکس نہیں کر رہا، ہوپس ہو کہ آپ کو اتنی پریکٹس ہو چکی ہوگی کہ آپ اس کو ڈفرینٹ کلاک پلس پرووائڈ کر کے اس کی آؤٹ پٹ چیک کر سکتے ہوں گے، لیکن پھر بھی اگر آپ سے یہ کام نہ ہو تو کمنٹ سیکشن میں بتائیے گا، میں اس سرکٹ کے لیے ایک علیحدہ سے ویڈیو کریٹ کر دوں گا۔
تو इसके साथ ही हमारा आज का लेक्चर एंड होता है। इस लेक्चर के एंड पे एक रिक्वेस्ट कि अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और इस वीडियो को लाइक कर दें और साथ ही बेल आइकन भी प्रेस कर दें ताकि फ्यूचर में आने वाली तमाम वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। मिलेंगे इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर में। अपनी दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।